नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पे वाक़े, जैसे माविन प्राइम मेहदीपट्टनम और फेमस प्लाजा मसब टैंक पर, माविन हाइट्स वृंदावन कॉलोनी, माविन प्रेस्टीज आसिफ नगर, माविन एलाइट, माविन क्राउन, माविन एलिगेंस, अबरार माविन, माविन डी रॉयल, बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शंस और मुकम्मल तहफ्फुज की जामिन है। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, टोली चौकी, हैदराबाद। समीर हॉस्पिटल, जहां तजुर्बेकार डॉक्टर्स की जेर निगरानी में जनरल सर्जरी, शोबा हादसात, जच्चा और बच्चा, बच्चों के अमराज, दिल की बीमारियों का मुकम्मल इलाज, अस्थमा, लंग्स का बेहतरीन इलाज, दिमाग, फालिज, लकवा, रगों के इलाज के लिए बेहतरीन न्यूरो फिजिशियन और न्यूरो सर्जन की टीम मौजूद है। NICU, नर्सरी एंड ICU, 24 घंटे CT स्कैन। समीर हॉस्पिटल, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। पसमानदा तबकात पर 7 साल में 74,160 करोड़ रुपए खर्च किए गए। हमाजहती तरक्की जारी, मरकजी हुकूमत ने कोई मदद नहीं की। ऐवान असेंबली में वजीर आला का खिताब। हमको फख्र है कि हम मुसलमान हैं, मजलिस के दरवाजे हर मजलूम के लिए खुले हैं। तेलंगाना की तरक्की में मजलिस का ताउन शामिल, अकबर ओवैसी का खिताब। पसमानदा तबकात की जात पात की बुनियाद पर मर्दमशुमारी की जाए। असेंबली में मुत्तफका तौर पर करारदाद मंजूर। मानसून इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। शहर के नवाही इलाके मेडिपल्ली हुदूद में खौफनाक सड़क हादसा, कार की टक्कर से 2 बाइक सवार बरसरे मौका हलाक। जुनूबी शहर में गांजे और नशीली अद्वियात का इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ पुलिस का क्रैकडाउन, मुहिम को जारी रखने DCP साउथ जोन का आज़म। ऑनलाइन बेटिंग का रैकेट बेनकाब, 3 अफराद गिरफ्तार, 53 लाख रुपए की रकम जब्त। वेस्ट जोन टास्क फोर्स ने नकली सोने पर हॉलमार्क प्रिंट करते हुए धोखा देने वाली टोली को पकड़ लिया। सुर्खियां आपने देखी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने बताया है कि तेलंगाना हुकूमत ने 7 साल में 74,160 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। ऐवान असेंबली में रियासत में जारी बहबूदी प्रोग्राम पर हुए मुख्तसर मुबाहिस का जवाब देते हुए उनका कहना था कि कांग्रेस के 10 साला हुकूमत के मुकाबले 5 गुना ज्यादा रकम खर्च की गई। उन्होंने कहा कि सियासी मफाद के लिए रियासत के विकार को नुकसान पहुंचाने की कोशिश न करें। वजीर आला ने कहा कि अगर काम नहीं करते तो अवाम दोबारा मुंतखब नहीं करते। उन्होंने बीजेपी के अरकान असेंबली के मरकजी हुकूमत के फंड्स की तफसीलात पेश करने के मुतालिबे पर कहा कि मरकजी हुकूमत ने कोई मदद नहीं की। गुज़िश्ता साल में मरकजी स्कीमों के तहत 42,000 करोड़ रुपए दिए गए और दीगर 24,000 करोड़ रुपए जारी किए गए, जबकि रियासत ने 2,74,000 करोड़ रुपए मरकजी हुकूमत को दिए हैं। वजीर आला ने भट्टी विक्रमार्का के हुकूमत पर किए गए रिमार्क्स पर कहा कि कांग्रेस जो नहीं कर सकती वो TRS हुकूमत ने कर दिखाया है। रियासत में तमाम तबकात को एक साथ तरजीह देते हुए बहबूदी, तरक्की, सनत, IT शोबजात की तरक्की की जा रही है। वजीर आला ने कहा कि मुख्तसर मुद्दती और तवील मुद्दती प्रोग्राम और मजहबी मामलात में किसी के साथ इम्तियाज न करते हुए रियासत को तरक्की दी जा रही है। वजीर आला ने कहा कि ये तरक्की जारी रहेगी। हमें मुसलमान होने और मजलिस के नुमाइंदा होने पर फख्र है। हमारे दरवाजे हर मजलूम के लिए खुले हैं। तेलंगाना असेंबली में मजलिस के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि हम तमाम के मसाइल की यकसोई के लिए हमातन गोश मसरूफ हैं। अकबर ओवैसी ने वजीर आला को मुखातिब होते हुए कहा कि तेलंगाना तरक्की की तरफ बढ़ रहा है, अभी काम हुए हैं और भी काम होने बाकी हैं। अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा कि रियासत की जो तरक्की है उसमें मजलिस का ताउन शामिल है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अगर कुछ करती तो किस यार को अवाम दूसरी बार मुंतखब नहीं करते। कायदे मजलिस ने वजीर आला को एक बार फिर जुनूबी शहर के कई ज़ेर इल्तिवा मसाइल पर तवज्जो दिलाई और कहा कि दलित बंधु की तरह गरीब मुसलमानों को भी इमदाद फराहम की जाए। कायदे मजलिस ने कहा कि हमें उम्मीद है कि वजीर आला अपने वादों को नहीं भूलेंगे। उन्होंने आसरा पेंशन के तहत 57 साल वालों के लिए दरखास्तों के अदखाल का अमल दोबारा शुरू करने की दरखास्त की।
وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اکبر الدین اویسی کی تقریر کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ عثمانیہ ہاسپٹل کی تعمیر پر غور کریں گے۔ وقف بورڈ کی تحقیقات 1 سال کے اندر مکمل کرنے کا بھی تیقن دیا۔ سیکریٹریٹ کی مساجد کا بھی وزیر اعلیٰ نے تعمیر کا تیقن دیا۔ ڈائلسس سینٹرز میں اضافہ کرنے کا اعلان کیا۔ KCR نے کہا کہ سابق وزیر اعلیٰ راج شیکھر ریڈی کے دور میں تلنگانہ کی ملکیت کا زیادہ نقصان ہوا۔ تلنگانہ اسمبلی میں ان کی تعریف سے ان کو تکلیف ہوتی ہے۔ KCR نے جلد سے جلد اجلاس طلب کرتے ہوئے مسائل کی یکسوئی کا تیقن دیا۔ اکبر الدین اویسی نے اقامتی اسکولز کی دوبارہ کشادگی، گانجے اور ڈرگس کیسز میں اضافے پر حکومت کو توجہ دلائی اور ریاستی پروجیکٹس کو مرکزی حکومت کی تحویل میں لینے کے مسئلے پر کل جماعتی وفد کے ساتھ دلی میں نمائندگی کا مطالبہ کیا۔ اکبر اویسی کے مطالبے پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ دسہرہ تہوار کے بعد اقامتی اسکولز کی کشادگی کے لیے حکومت عدالتی احکامات حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ گانجا اور چرس کی سرگرمیوں کے خلاف سختی سے نمٹنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ محترم اسپیکر صاحب، ویلفیئر پروگرامز جو ریاست تلنگانہ میں جاری ہیں، تلنگانہ کی تشکیل سے لے کر آج تک، اس پر ایک تفصیلی رپورٹ حکومت کی جانب سے ٹیبل کی گئی اور اس رپورٹ کو دیکھنے کے بعد کئی لوگوں کو اس سوال کا جواب مل جاتا ہے کہ تشکیل تلنگانہ کیا کامیاب تھا یا کامیابی کے ساتھ چلایا جا رہا ہے یا نہیں، اور پھر یہ جواب بھی ضرور مل جاتا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین نے TRS حکومت کی تائید کی اور تلنگانہ کی ترقی کے لیے اپنا تعاون جب کبھی بھی حکومت کی جانب سے طلب کیا گیا تو ہم نے اپنا بھرپور تعاون دیا۔ اور میں یہ بھی بات ضرور کہوں گا کہ ابھی میں اپنے دوست کانگریس کے بھٹی صاحب کی تقریر کے اختتام کے جملوں کو سن رہا تھا کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے جو کچھ بھی کیا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عوام نے آپ کے کام کو قبول کیوں نہیں کیا؟ جمہوریت میں عوام کا فیصلہ ہی آخری فیصلہ ہوتا ہے اور عوام ہی سارے کام کو پہچانتی ہے، جانتی ہے۔ چاہے میں کتنی بھی تعریف اپنی کر لوں یا اپنی کامیابی کا ذکر کر لوں، لیکن عوام کا فیصلہ ہی آخری فیصلہ ہوتا ہے، اور عوام نے ایک مرتبہ نہیں بلکہ 2 مرتبہ اپنے اعتماد کا اظہار کیا KCR صاحب کی قیادت پر، اور ان کو تلنگانہ کی ترقی کی ذمہ داری سونپی اور تلنگانہ کی خوشحالی کی ذمہ داری سونپی، تلنگانہ کی ناانصافی کو دور کرنے کی ذمہ داری سونپی، تو تلنگانہ کی بے روزگاری کو دور کرنے کی ذمہ داری سونپی، تو تلنگانہ کے برقی کے مسائل کو حل کرنے کی ذمہ داری دی، تو تلنگانہ کے پانی کے مسائل کو حل کرنے کی ذمہ داری دی۔ اور جب ان سارے مسائل پر عوام نے سمجھا کہ یہ شخص، یہ لیڈر، یہ شخصیت کام کر رہی ہے، تو عوام نے اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار کیا کہ میں آندھرا پردیش اسمبلی میں بھی رکن رہا اور آج تلنگانہ کی اسمبلی میں بھی رکن ہوں، اور بار بار یہ بات کہی جاتی تھی کہ تلنگانہ بن جائے گا تو تلنگانہ اندھیرے میں ڈوبا رہے گا، لیکن آج دیکھتے ہیں جب ہم یہ تفصیلات جو پیش کی گئی ہیں اس کو بھی دیکھتے ہیں اور حقیقی جب جائزہ بھی لیتے ہیں، تو آج تلنگانہ میں چوطرف اجالا ہی اجالا ہے، روشنی ہی روشنی ہے، اور برقی کا کوئی بحران نہیں ہے۔ نہ صرف برقی کا، اگر ہم دیکھتے ہیں تو ریاست تلنگانہ کے تشکیل سے پہلے کسانوں کی خودکشی کتنی ہوتی تھی، کتنے کسان خودکشی کرتے تھے، لیکن آج آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے کسانوں کے پاس خوشحالی آئی ہے،
کہ کس طریقے سے پانی مل رہا ہے تو کس طریقے سے آج ان کو برقی فری بھی دی جا رہی ہے. تو ریتو بندو کے نام پر کسانوں کو زراعت کے لیے جو امداد دی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے, یہ بھی قابل مبارکباد ہے. تو اس بات کو بھی دیکھنا ہے کہ کتنا تلنگانہ سے تشکیل سے پہلے کتنی زمین سیراب ہوتی تھی, کتنی زمین پر زراعت ہوتی تھی, اور تلنگانہ بننے کے بعد آج اناج کی پیداوار کتنی ہے. نہ صرف اناج کی پیداوار ہے بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اناج کی پیداوار کی خریدی جو کی جا رہی ہے یہ بھی اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے کہ کوئی ریاست اتنی خریداری نہیں کر رہی ہے. اس کے بعد بھی مسائل آئے تو مبارکباد دیتا ہوں چیف منسٹر صاحب کو, انہوں نے مرکزی حکومت سے نمائندگی کی کہ ہمارے اس اناج کے اور زیادہ خریدیں. نہ صرف خرید رہی ہے, لے رہی ہے, بلکہ اناج کو سٹور کرنے کے لیے جو سٹوریجز بنے ہیں یہ بھی اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگ آج جو سوال کرتے ہیں کہ کیا کام ہوا ہے, بہت کام ہوا ہے, لیکن یہ بھی ضرور کہوں گا کہ بہت کام ہونا بھی باقی ہے, اور نیتوں کو دیکھنا ہے کہ کام ہو رہا یا نہیں ہے. ہاں, اس میں کوئی دو رائے نہیں, کوئی شک نہیں ہے کہ کہیں کچھ کام میں کوئی کمی رہی ہوگی, کوئی کمزوری رہی ہوگی, لیکن حکومت آج اس کمی کو سننے تیار ہے, اس کمزوری کو دور کرنے تیار ہے. یہی ایک پازیٹیو اپروچ ہے جس کو ہم دیکھتے ہوئے اس بات کو سمجھنا ہے کہ آج ریاست میں جو کام ہو رہا ہے کسی اور ریاست میں نہیں ہو رہا ہے. جی ایس ڈی پی ہمارا کیا ہے, جی ڈی پی کیا ہے. الزام لگانے والے الزام لگاتے ہیں کہ آج اس ریاست کو قرض کے بوجھ میں ڈبو دیا گیا ہے, قرض کی بوجھ میں ڈال دیا گیا ہے. لیکن مجھے اختلاف ہے اس بات پر, اس لیے اختلاف ہے کہ قرض دینے والا تو دیکھتا ہے جس کو ہم دے رہے ہیں کیا یہ پلٹ کے ہم کو دے سکتا ہے یا نہیں. ہماری جی ڈی پی, ہماری جی ایس ڈی پی یہ بتا رہی ہے کہ دینے والے سے کہہ رہی ہے کہ ان کو دیو, اور اگر دیں گے تو یہ پلٹ کر واپس دیں گے. سر, میں صرف ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں. ہم آج بات کرتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ قرض لے رہے ہیں. ہم بات کرتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی کہ کتنا وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہے, ترقی ہے. ہمارے پاس مثالیں دی جاتی ہیں یونائٹڈ کنگڈم کی ترقی کی, ہمارے پاس مثالیں دی جاتی ہیں یورپین کنٹریز کی. لیکن میں آج یہاں اس ایوان میں کھڑے ہو کر, ہمارے کئی بچے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں جاتے ہیں, میں ان سے میں جاننا چاہتا ہوں جو حکومت پہ تنقید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ قرض میں ڈبا رہے ہیں, میں پوچھنا چاہتا ہوں ایک نوجوان جب اپنی زندگی کو شروع کرتا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں جا کر, کیا وہ قرض لے کر گھر نہیں خریدتا؟ کیا وہ قرض لے کر کیا گاڑی نہیں خریدتا؟ کیا وہ قرض لے کر اپنے گھر کا فرنیچر نہیں خریدتا؟ کیا وہ قرض لے کر اپنی زندگی کو نہیں چلا رہا ہے؟ ایک فیملی کے لیے وہ اتنا قرض لے رہا ہے, تو ہمارا ریاست اگر قرض لیتا ہے تو اس میں گناہ کیا ہے؟ کیا ہم قرض دے نہیں سکتے؟ ارے دینے والا خوشی سے دے رہا ہے, تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اعتراض کرنے والوں کو کیوں اعتراض ہے. Sir, I keep visiting United Kingdom for my treatment quite often. I have read over there کہ UK, انگلینڈ میں سر وہ ملک کو چلانے کے لیے کئی ٹریلین آف پاؤنڈز کا قرض ہے وہاں پر. تو کیا UK کیا کولیپس ہو گیا ہے؟ کیا یونائٹڈ کنگڈم ختم ہو گیا ہے؟ کیا انگلینڈ ختم ہو گیا ہے؟ ارے قرض لینا ضروری ہے چلانے کے لیے, انفراسٹرکچر کے ڈیولپمنٹ کے لیے, غریبی کو ختم کرنے کے لیے. اور آج ہماری ریاست خوشحالی کی طرف آگے بڑھ رہی ہے. لوگ جو پوچھتے ہیں کہ تلنگانہ میں کیا کامیابیاں ہوئی ہیں, تو یہی کامیابیاں لمبی فہرست ہے. اتنی بڑی کتاب خود اس بات کی دلیل ہے کہ کتنی کامیابیاں ہوئی ہیں. اور لوگ جب سوال کرتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کیا کرے گی, مجلس اتحاد المسلمین کتنا کام کرے گی, کیا فائدہ 2 4 5 اگر رکن ہونے میں؟ آج لوگ کہتے ہیں کہ کیا ضرورت ہے مجلس کی, مجلس نے کیا کام کیا؟ تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین کی مؤثر نمائندگی کامیاب نمائندگی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم حکومت کا تعاون کر رہے ہیں, اور ہمارے تعاون کی وجہ سے نہ صرف ہماری ریاست میں خوشحالی آ رہی ہے, ہمارے تعاون کی وجہ سے ہمارے
ہمارے تعاون کی وجہ سے برقی کا بحران ختم ہو رہا ہے, ہماری تعاون کی وجہ سے کسانوں کی خودکشیاں کم ہو رہی ہے, ہماری تعاون کی وجہ سے آج ہماری ریاست آگے بڑھ رہی ہے, تو وہ ہمارا تعاون ہی ہے کہ آج اقلیتوں کے ساتھ جو انصاف کیا جا رہا ہے ریاست تلنگانہ میں. میں نہیں سمجھتا کہ ہندوستان کے کسی بھی ریاست میں اتنا کام ہو رہا ہے اقلیتوں کے لیے اور مسلمانوں کے لیے. ہاں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لوگ کہیں گے اور بولیں گے کہ اکبر صاحب 2 دن پہلے آپ لڑ رہے تھے, آپ کمیوں کو بتا رہے تھے. ہاں, کمیوں کو بتانا میرا فرض ہے, میری ذمہ داری ہے, اور کمیوں کے لیے حکومت سے مطالبہ کرنا یہ بھی میری ذمہ داری ہے, میرا فرض ہے. لیکن ہمارے اختلاف میں, ہمارے لڑائی میں بھی اگر کوئی چیز چھپی ہے تو ریاست کی ترقی ہے, ریاست کے مسلمانوں کی خوشحالی ہے. اس لیے ہم لڑ رہے ہیں. اختلاف ہونا چاہیے ضرور, لیکن اختلاف برائے تعمیر ہونی چاہیے. مطلب یہ کہ criticism should be constructive. It should not be just for the sake of criticizing. I have pointed out many things. لیکن یہ بھی ضرور کہوں گا کہ تلنگانہ کی تشکیل سے لے کر آج تک جو لوگ سوال کرتے ہیں کہ مجلس نے کیا کیا اور مجلس کے 5 یا 7 MLAs کیا کر سکتے ہیں, میں ان سے بتانا چاہتا ہوں کہ بتاؤ کہ کسی اور ریاست میں اتنا کام ہوا جو کام یہاں پر ہوا. آج اقلیتوں کا بجٹ 1000 کروڑ سے زائد کا بجٹ ہے اقلیتوں کا. کیا یہ معمولی بات ہے؟ بتائیے کون سی ریاست ہے جہاں پہ اتنا اچھا بجٹ دیا جاتا ہے؟ آپ بتائیے کہ کون سی ایسی ریاست ہے جہاں پہ غریب بچیوں کی شادیوں کا انتظام حکومت کی جانب سے کیا جاتا ہے؟ کیا کوئی ریاست ہے؟ کہیں پر بھی نہیں ہے. Honorable Speaker, sir, I want to come on record and say this کہ just in my constituency, sir, just in my constituency, right from the day when Kalyana Lakshmi and Shadi Mubarak scheme had started, from that day till now 196 crores rupees have been spent only on Shadi Mubarak and Kalyana Lakshmi. اگر وہ جو پوچھ رہے ہیں کہ مجلس نے کیا کیا, تو مجلس نے یہ کام کیا حکومت کے ساتھ مل کر. ہم نے یہ کام کیا. ہم نے نمائندگی کی چیف منسٹر صاحب سے کہا شادی مبارک کی اسکیم کو آپ لائیے. جب میں مائنورٹی کمیٹی کا رکن تھا, راجستھان کو گیا تھا, تو اجتماعی شادیوں کا آغاز اس وقت کروایا تھا راجشیکھر ریڈی صاحب کو بول کر. تو پھر ہم نے مطالبہ کیا کہ لوگ آ کر شرمندگی محسوس کرتے ہیں اجتماعی شادیوں میں بیٹھنے کے لیے ہماری نمائندگی پر, اور چیف منسٹر صاحب کی نیک نیتی تھی کہ انہوں نے اس کو قبول کیا اور کلیانہ لکشمی اور شادی مبارک جیسی ایک غریب بچیوں کی مدد کی اسکیم کی منظوری دی اور اس کا آغاز کیا. آج اتنی بڑی ہے یہ. لیکن اس کے بعد میں پھر میں کہوں گا کہ مجلس نے کیا کیا, ٹی آر ایس نے کیا کیا, تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اقلیتوں کے بجٹ میں اتنا اضافہ کیا. اور تشکیل تلنگانہ کے بعد ہماری اسکالرشپ سیچوریشن پر نہیں تھی سر. میں نے چیف منسٹر صاحب سے نمائندگی کی تو چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ سیچوریشن تک اس کو دیں گے, چاہے جتنے بھی درخواستیں آنے دو ہم دیں گے, اور آج بھی وہ اسکالرشپ ہے. مجلس اور ٹی آر ایس نے مل کر اوورسیز اسکالرشپ کا آغاز کیا. ہم مجلس نے مطالبہ کیا جس پر چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ ہاں اوورسیز اسکالرشپ ہونی چاہیے. مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر آئی اے ایس, آئی پی ایس, آئی ایف ایس, آئی آر ایس کے لیے سول سروسز کی ٹریننگ کے لیے ہم نے مطالبہ کیا تو چیف منسٹر صاحب نے کہا کہ ہاں ہونا چاہیے, ہم اس کو بھی کریں گے. مجلس کیا کری, ٹی آر ایس کیا کری پوچھتے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں سیکولرزم کا ڈھونڈورا پیٹنے والوں سے جو سیکولرزم کے نام پہ حکمرانی کر رہے ہیں ہندوستان کے دوسرے ریاستوں میں, میرا ان سے سوال ہے کیا آپ نے اردو کو دوسری سرکاری زبان کا موقف دیا؟ نہیں ہے کہیں پر بھی. لیکن ہمیں فخر ہوتا ہے جب ہم کھڑے ہو کر تقریر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہاں ہماری ریاست تلنگانہ ہے جہاں پہ اردو کو دوسری سرکاری زبان کا موقف دیا گیا. مجلس نے کیا کیا پوچھتے ہیں. ارے جتنے بھی سرکاری تقررات کے امتحانات ہیں اردو میں ہو رہے ہیں, جتنے بھی کمپٹیٹیو ایگزامز ہیں ان سب کا ایگزام اردو میں ہو رہا ہے. کیا کسی اور ریاست میں ہو رہا ہے؟
کیا کہیں اور ہو رہا ہے؟ ارے ہم نے انیس الغربا کے تعلق سے نمائندگی کی تو انیس الغربا کی عمارت بن رہی ہے. ٹھیک ہے سلو ہوگا لیکن بن نہیں رہی ہے. کیا بتائیے جب جب ضرورت ہے کیا پیسہ نہیں دیا جا رہا ہے؟ نہ صرف پیسہ بلکہ میں کہوں گا ریکارڈ پر آ کر کہ بازو کی زمین کے لیے بھی مجلس نے اور میں نے جا کر سی ایم صاحب سے کہا تو کے سی آر صاحب نے کہا کہ نہیں اکبر صاحب ایک یتیم خانہ ہے نا اس کو وہاں پی ڈبلیو ڈی کی زمین بھی دے دیتے ہیں. وہ زمین بھی الاٹ کی اور یتیم خانے کی تعمیر کے لیے. مجلس نے کیا کیا پوچھتے ہیں؟ ارے مجلس نے کام کیا. ٹی آر ایس کے ساتھ کیوں دے رہے ہیں؟ تو یہ وجہ ہے ہم دے رہے ہیں کہ آج آپ بتائیے کہ جامع نظامیہ کی آڈیٹوریم کی تعمیر کا اعلان کیا. جامع نظامیہ کی آڈیٹوریم کی تعمیر مکمل ہو گئی. نہ صرف جامع نظامیہ بلکہ میں کہوں گا شنکر پلی کے پاس 10 ایکڑ تلنگانہ اسلامک کلچرل اینڈ آڈیٹوریم کے لیے 10 ایکڑ زمین دی ہے. کتنی؟ 1 ایکڑ کتنی بھی ایک اسپیکر صاحب وہاں پہ شنکر پلی کے پاس اب جو آکشن ہوا آپ کے سامنے کروڑوں روپے کے امداد کے ساتھ کروڑوں روپے میں ہے 1 ایکڑ زمین 10 ایکڑ زمین دی گئی. ہاں آڈیٹوریم بننا ہے بنے گا ہم کو یقین ہے. آج نے کل ہوگا کام شروع ہوگا. کووڈ کی وجہ سے فائنینشل ایک اکانومی جو سلو ڈاؤن ہوئی ہے ساری دنیا میں ہوئی ہے ہم جانتے ہیں اس بات کو. لیکن آج میں بتانے پہ مجبور ہوں کیونکہ لوگ تنقید کرتے ہیں کہ مجلس اتحاد المسلمین کیا کری. میں بتانا چاہتا ہوں اردو کے تعلق سے جب ہم نے کہا کہ اردو کے درخواستیں نہیں لیے جاتے ہیں تو چیف منسٹر صاحب نے اسی وقت اعلان کیا کہ 68 پوسٹ اردو کے ٹرانسلیٹرز کے اردو کے ہم تقرر کریں گے. اور آج ایوان اسمبلی میں اردو ٹرانسلیٹرز ہیں, ایوان کونسل میں ہیں, پورے کلیکٹریٹس میں ہیں, پورے منسٹرز کے پاس اردو کے مترجم ہیں, ترجمہ لینے والے درخواستوں کے 68 پوسٹ ہیں. ڈگری کالج کے لیے ہم نے کہا, ڈگری کالج کے لیے تعلیم کے میدان میں ہم نے مطالبہ کیا تو چیف منسٹر صاحب نے فلک نما کیمپس کے لیے 20 کروڑ جاری کیے. ٹھیک ہے وہاں کام شروع ہونا ہے, ہو جائے گا ہم کو یقین ہے. ہم نے ڈی ریزرویشن کے لیے کہا اردو پوسٹ کے لیے وہ بھی ڈی ریزرو کیا ہے اور ہونا ہے. ضرور ہے میں یہ نہیں کہتا کہ سارے کام ہو چکے ہیں, نہیں ہونا ہے, لیکن جو کام ہوئے ہیں وہ بھی تو بتانا ضروری ہے نا, کہ بتانا ضروری ہے کہ یہ کام ہوا. اردو کے پوسٹ ہوئے. ہم نے مطالبہ کیا چنچل گوڑے کی کیمپس کا, چنچل گوڑے کی کیمپس کو ڈگری کالج منظوری دی. ہم نے مطالبہ کیا گولکنڈا کے ڈگری کالج کے لیے, اس کو منظوری دی. ہم نے مطالبہ کیا کہ بہادر پورہ میں بھی ایک جونیئر کالج ڈگری کالج کا کیمپس ہونا ہے, اس کی بھی منظوری دی ہے. ہم نے مطالبہ کیا کہ بازار گھاٹ میں بھی ایک سکول کا ایک ایریا ہے, کھلی زمین ہے, وہاں پر بھی ہونا ہے, تو اس کی بھی منظوری دی. ہمارا مطالبہ تھا, ہم نے مطالبہ کیا کہ تعلیم کے میدان کے ساتھ روزگار ہونا چاہیے, نیشنل اکیڈمی آف کنسٹرکشن کے برانچز ہونی چاہیے. تو نیشنل اکیڈمی آف کنسٹرکشن میں فنڈز نہیں تھے, تو میں نے چیف منسٹر صاحب سے مطالبہ کیا تو چیف منسٹر صاحب نے فوراً جتنے بھی وہاں کے امپلائیز تھے, ٹیچرز تھے, ان کو مائنورٹی فائنانس کارپوریشن میں دیا اور وہاں سے آ رہا ہے. ٹی آئی پاس کے بارے میں ہم نے کہا وہ بھی لائیں گے. بولے سر سب سے بڑی کامیابی میں کہوں گا کہ کسی بھی ریاست میں نہیں ہے, میں کہوں گا کہ میری زندگی کی سیاسی زندگی کی بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ وہ یہ ہے کہ minorities and Muslims will be treated on par with SC and ST کا ہاؤس میں اعلان کیا چیف منسٹر صاحب نے. کیا یہ بڑی کامیابی نہیں ہے؟ ٹھیک ہے اس میں کچھ کام ہو رہا ہے, کچھ نہیں ہو رہا ہے, لیکن آغاز تو ہوا ہے نا, آگے بڑھے گا, منزل تک جائے گا وہ کام. مجلس نے مطالبہ کیا کہ آپ اچلیکاس کو دے رہے ہیں, آپ اماموں اور موزنوں کو دیجئے, تو وہ بھی پیسے جاری ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے بعض مرتبہ اس میں کچھ مہینوں تک نہیں آتا ہے لیکن آ جائے گا. ہم نے مطالبہ کیا تھا, I want to come on record and say that ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ شادی مبارک کو آپ گرین چینل میں لیجئے. چیف منسٹر صاحب نے اس کو گرین چینل میں لیا. آج کیا ہم اس بات سے انکار کریں گے کہ کتنے بچے ریزیڈنشل سکولز میں ہیں؟ ریزیڈنشل سکول سے ہوتا ہوا ریزیڈنشل جونیئر کالج آیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ ریزیڈنشل جونیئر کالج کے ساتھ 5 ریزیڈنشل
डिग्री कॉलेज भी आएंगे जरूर, मुझे यकीन है, लेकिन सिर्फ इल्जाम लगाना नहीं। हां, जो कमियां हैं हम बताते रहे हैं, बताते रहेंगे। हम लड़ेंगे केसीआर साहब से, इसलिए लड़ेंगे कि वो हमारे हैं, हम उनके लड़ेंगे, अपनों से लड़कर हम हासिल करेंगे। लड़ने में कोई बात नहीं, लेकिन किसके लिए? रियासत के लिए, रियासत के मुसलमानों के लिए, रियासत के वो पिछड़े हुए लोगों के लिए। चीफ मिनिस्टर साहब से हमने मुतालबा किया कि आप दलित बंधु दे रहे हैं, वैसा मुसलमानों को भी दीजिए। तो उन्होंने कहा कि सब्र कीजिए। हां, हम सब्र करते आए हैं, करते रहेंगे, लेकिन आपने जो कहा है हमको यकीन है कि आप जरूर करेंगे, चाहे उसके लिए जितना भी सब्र हो हम करेंगे जरूर, लेकिन आएगा हमको मालूम। और उसके साथ साथ लोग पूछते हैं कि मजलिस ने क्या किया पुराने शहर के लिए, तो केटी रामाराव साहब ने तफसीली बयान किया कि पुराने शहर के डेवलपमेंट के लिए 15,000 करोड़ रुपया सर्फ हो रहा है। हम कभी जश्न मनाते थे, हम कभी खुशी मनाते थे जब हमको 2,000 करोड़ का पैकेज मिला था राजशेखर रेड्डी साहब की तरफ से, लेकिन यहां पे पैकेज का ऐलान नहीं किया गया, लेकिन उस 2,000 से ज्यादा 15,000 करोड़ के काम जारी है, मंजूरी दे दी है। फिर हमने मुतालबा किया, कई मुतालबात रखे। ऐवान की कार्रवाई को आवाम ने देखा, आपने भी सुना कि सेकेंड फेज एसआरडीपी में भी लेने का वादा किया, नाला डेवलपमेंट में भी लेने का वादा किया, फिरंगी नाले के बारे में हम कहा तो वो भी लेने की बात कही। 2 बेडरूम के ताल्लुक से भी मैं ये ऑन रिकॉर्ड आकर कहना चाहता हूं कि सर, जितने दरखास्तें आई हैं शहर हैदराबाद में, चीफ मिनिस्टर साहब के इल्म में लाना चाहता हूं कि आप तफसीलात मंगाइए चीफ मिनिस्टर साहब के। जुमला 5.5 लाख दरखास्तें आई हैं मी सेवा सेंटर से सिर्फ 2 बेडरूम के लिए। ठीक है, हम आहिस्ता आहिस्ता ही सही, स्लो ही सही, लेकिन हमको करना होगा इन गरीबों के लिए, क्योंकि इन गरीबों को उम्मीद है तो आपसे है। लोग वोट लेते हैं और आवाम को भूल जाते हैं, इख्तिदार पे बैठ के अब अपने वादों को भुला देते हैं, लेकिन हमें यकीन है कि आप अपने वादों को नहीं भूलेंगे, आवाम के लिए काम करेंगे, क्योंकि आपने काम किया है। और आज हम ये बताना चाहते हैं कि ना सिर्फ तेलंगाना की कारकर्दगी, तेलंगाना की कामयाबी, तेलंगाना की खुशहाली एक मिसाल न सिर्फ हिंदुस्तान के सामने एक मिसाल है, बल्कि मैं कहूंगा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की कामयाबी भी आज एक मिसाल बनकर हिंदुस्तान में रहने बसने वाले मुसलमानों को मजबूर कर रही है कि अगर तुम्हारी क़यादत होगी, तुम्हारे नुमाइंदे होंगे, तुम्हारे हक के लिए लड़ने वाले होंगे, तो वो तेलंगाना में जो कामयाबियां हासिल की हैं वही कामयाबियां तुम अपने रियासतों में भी हासिल कर सकते हैं, बशर्त ये कि मजलिस जैसी क़यादत हो, हमारे जैसे नुमाइंदे हो जो हक के लिए लड़ते हैं, जिद्दोजहद करते हैं। मैं मोहतरम स्पीकर साहब और बहुत सी बातें बाबा शरफुद्दीन साहब की पहाड़ी का है, और कल जो ऐलान हुआ है, फिर से कहना चाहूंगा कि मैं शुक्रिया अदा करता हूं आपका कि औकाफी जायदादों के लिए सीबीसीआईडी की इंक्वायरी का ऐलान किया। हां, सीबीसीआईडी की इंक्वायरी, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। वो लोग जो अपने आप को सोसाइटी में शरीफ मोतबर बनकर फिरते हैं, आज वो लोग भी बेनकाब हो जाएंगे कि औकाफी जायदादों पे उन्होंने क्या क्या किया है। आज मुझे फख्र होता है, खुशी होती है जब मैं बात करता हूं आसरा पेंशन्स की भी। आसरा पेंशन्स में कितने पेंशन्स दिए गए? माइनॉरिटीज में कहूंगा कि कभी भी माइनॉरिटीज को इतना हिस्सा नहीं दिया गया जितना आज इस रियासत में आसरा पेंशन्स में माइनॉरिटीज को हिस्सेदारी दी जा रही है। मगर एक रिक्वेस्ट करूंगा सीएम साहब से कि आपने 57 इयर्स के जो उनके लिए दरखास्तें बंद कर दी हैं, जो भी 57 इयर्स का होता है उनको दरखास्तें देने के लिए उसको फिर से ओपन करिए। कई लोगों में अवेयरनेस नहीं था, भूल गए। राशन कार्ड्स हैं, राशन कार्ड्स भी नए जारी हुए, लॉकडाउन में भी मदद हुई। न सिर्फ हमारे रियासत के लोगों की मदद हुई, बल्कि हमारी रियासत में आकर
دوسرے ریاست سے کام کرنے والوں کی بھی تلنگانہ ریاست نے اناج دے کر مدد کی, ان کو ٹکٹ دے کے مدد کی, ٹرین کا انتظام کرا کے مدد کی ہے. کیا کسی نے کی ہے؟ ارے آج میں کھڑے ہو کر یہ بات کہہ رہا ہوں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کام ہوا ہے. جو کام ہوا ہے, میری اخلاقی ذمہ داری وہ فرض ہے کہ جو کام ہوا اس کو بیان کروں. میری ذمہ داری ہے کہ جو کام نہیں ہوا اس کی بھی نشاندہی کروں, کیونکہ میرا وجود اس چیز پر ہے کہ میں آ کر کام کروں, کام کے بارے میں بتاؤں اور زیادہ کام حاصل کروں. بستی دواخانے بھی شہر میں اور ریاست میں کتنے ہیں, ڈائلیسس سینٹر اتنے آئے ہیں. میں چیف منسٹر صاحب سے درخواست کروں گا کہ کڈنی کی بیماری بہت لوگوں کو ہو رہی ہے ڈائبٹیز کی وجہ سے, ڈائلیسس کے اور تھوڑے سے سینٹرز آپ ڈالیے, پرانے شہر میں بھی ڈالیے, ریاست میں بھی ڈالیے, بہت ضروری ہے. میں یہ بھی بات کہوں گا کہ میں بستی دواخانے, ڈائلیسس سینٹر اور اس کے ساتھ ڈائگنوسٹک سینٹرز بھی آ رہے ہیں. آپ بتائیے کہ کون سا شعبہ ہے جس میں کام نہیں ہو رہا ہے؟ ہر شعبے میں کام ہو رہا ہے. برقی کے شعبے میں ہو رہا ہے, پانی کے شعبے میں ہو رہا ہے, زراعت کے شعبے میں ہو رہا ہے, صحت کے شعبے میں ہو رہا ہے, تعلیم کے شعبے میں ہو رہا ہے, روزگار کے شعبے میں ہو رہا ہے, پینشن کے شعبے میں ہو رہا ہے, ہر شعبے میں ہو رہا ہے. ہاں کمیاں ہیں ضرور, لیکن امید ہے کہ وہ کمیاں ضرور پوری ہو جائیں گی. صرف ٹھہر کر تنقید برائے تنقید کرنا نہیں ہے. میں یہی بات کہتے ہوئے رخصت ہو جاؤں گا کہ کام ہو رہا ہے, کام ہونا اور بہت باقی ہے. یہ نہیں کہوں گا کہ سارے کام ہو گئے, اور مجھے یقین ہے کہ چیف منسٹر صاحب بھی نہیں کہیں گے کہ سب کام ہو گئے. نہیں, بہت کام ہوئے ہیں اور بہت کام ہونا باقی ہے, ہوں گے. اور ہم کھڑے رہ کر مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہیں. ہم کو فخر ہے اپنے مسلمان ہونے پر, ہم کو ناز ہے اپنی جماعت پر, مسلمانوں کے اتحاد پر, ان کے اعتماد پر کہ جو بار بار ہم کو اس ایوان میں بھیجتے ہیں ان کے نمائندے بنا کر. تو لیکن یہ بات ضرور کہیں گے کہ ہم صرف مسلمانوں کے نمائندے نہیں, ہمارے دروازے ہر مظلوم کے لیے کھلے ہیں, چاہے وہ ہندو ہونے دو, چاہے وہ سکھ ہونے دو, چاہے وہ عیسائی ہونے دو, چاہے وہ کوئی بھی مذہب کا ماننے والا ہو. اکبر الدین اویسی اور مجلس کھڑے رہ کر ان کے مسائل کو بھی اس ایوان میں پیش کرے گی. اور اس کی مثال ہے کہ لال دروازے کی مندر کے لیے میں نے چیف منسٹر صاحب سے نمائندگی کی. چیف منسٹر صاحب نے فوراً 20 کروڑ روپے جاری کیے, میں شکریہ ادا کرتا ہوں. کلیانہ منڈپم کے لیے میری کانسٹنسی میں نے مطالبہ کیا تو اس کو بھی منظوری دی, میں اس کے لیے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. افضل گنج کی مسجد کے لیے بھی دیا, شکریہ ادا کرتا ہوں. قلی قطب شاہ کے دور میں مکہ مسجد کا ریپیئر کا کام ہوا تھا, اب ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تاخیر ہو رہی ہے, دیر ہو رہی ہے, لیکن کیا کسی حکومت نے کیا کوئی مینٹیننس کا کام کیا؟ شاہی مسجد کے باغان کے پاس بھی ہو رہا ہے. مجھے یقین ہے جب جب ہم جاتے ہیں مسائل لے کر, یا جب اس ایوان میں کھڑے ہو کر اکبر اویسی لڑتا ہے, تو میرا چیف منسٹر میرے جملوں سے, میرے چیخنے سے, چلانے سے ناراض نہیں ہوتا, بلکہ خوش ہوتا ہے. جیسے کل انہوں نے کہا اپنے چیمبر میں, اکبر صاحب آپ کا ذمہ داری ہے, اچھا کیا آپ نے چیخا, مسلم مسائل پر کرنا بھی چاہیے. یہ اسپرٹ ہوتا ہے, یہ اسپرٹ ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ میں جتنے مسائل جو کچھ بھی اٹھایا ہوں آپ اس پر دیکھیں گے. مسائل تو بہت ہیں, ذکر کرنا ہے, لیکن ہوم گارڈز کا بھی ایک مسئلہ ہے. بیچاروں کو, ان کو کانسٹیبل کے برابر, ہوم گارڈز کو کانسٹیبل کے برابر ڈیوٹی کرتے ہیں, ان کے مسائل بہت ہیں, اس پر بھی دیجئے. آپ دینے والے ہیں, ہر ایک کو دیتے ہیں, غریب ان غریبوں کو بھی دے دیجئے. میری آپ سے درخواست ہے, اردو کے تعلق سے بھی ہے. میں صرف آخری ایک بات کہتا ہوا رخصت ہو جاؤں گا کہ مجھے یقین ہے کے ٹی آر صاحب نے کہا, محمود علی صاحب نے کہا, چیف منسٹر صاحب نے بھی کہا, مجھے یقین ہے. لیکن بعض شرپسند عناصر اپنی سیاسی دکان کو چمکانے کے لیے ورغلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں, تو میں اس ایوان میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں کہ فکر نہ کریں, سیکریٹریٹ کی مسجد
दोनों मसाजिदें जरूर बन जाएंगी और पहले से ज्यादा बड़ी बनेगी, खूबसूरत बनेगी, मुझे यकीन है इस बात का। लेकिन उसके साथ साथ मैं ये भी चीफ मिनिस्टर साहब से दरखास्त करूंगा और ये कहूंगा कि अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन के ताल्लुक से आपकी गैर मौजूदगी में मैंने बहुत तफसीलात रखे, बहुत बातें रखी हैं। उन बातों को ऊपर तवज्जो देकर मीटिंग बुलाकर फौरन अमलावारी करें। ओवरसीज स्कॉलरशिप हो या एमटीएफ हो या आरटीएफ हो, ये स्कॉलरशिप्स को देखिए। और मैं फिर से अपना एक मुतालबा रखकर रुखसत होता हूं कि उस्मानिया दवाखाने को भी ले लीजिए साहब, उस्मानिया दवाखाने को भी ले लीजिए। निजामिया तिबी दवाखाना है मक्का मस्जिद के सामने, एक ही उर्दू मीडियम का तिबी का मेडिकल कोर्स है, वो इमारत मखदूश हो गई, उसमें पानी टपक रहा है। हमको आपसे उम्मीद करते हैं कि आप निजामिया को भी देंगे, उस्मानिया को भी देखेंगे, हमारी खोई हुई अजमत को बाकी रखेंगे, हमारे आबा अजदाद और असलाफ की निशानियों को जिंदा रखेंगे और हमारी जिंदगियों में खुशहाली लाएंगे। सीबीसीआईडी की इंक्वायरी को आपसे दरखास्त करूंगा कि 6 महीने या 1 साल में मुकम्मल करने के अहकामात भी दीजिए, नहीं तो फिर इंक्वायरी होते रहेगी और फिर चलते रहेगी, कुछ भी नहीं होगा। तो बहरहाल मैं चीफ मिनिस्टर साहब को मुबारकबादी देता हूं कि तेलंगाना तेजी से दौड़ रहा है। मैं कहूंगा कि खुशहाली की तरफ दौड़ रहा है, बंगारू तेलंगाना की तरफ। और आपके इस मिशन में हमारा पूरा ताउन आपके साथ रहा है, रहेगा और हर वक्त रहेगा। लड़ेंगे जरूर मसाइल के लिए, आपसे मांगेंगे, क्योंकि आप हमारे हैं, हम आपके हैं, हमारा हक है, हम लड़ सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। मुबारकबाद देता हूं तेलंगाना की खुशहाली के लिए। उम्मीद करता हूं कि ये तरक्की जारी रहेगी और मुसलमानों को उनका बराबर का हक मिलते रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब आपका। మాట అక్బరుద్దీన్ ఓవైసీ గారిని రిక్వెస్ట్ చేస్తా ఉన్నాను. సరే రాజశేఖర రెడ్డి గారు కొంత చేసి ఉండొచ్చు, కానీ राजशेखर रेड्डी के टाइम पे ही काफ़ी नुकसान हुआ हमारे तेलंगाना मिल्कियत का। मैं याद दिलाना चाहूँगा, मैं स्पीकर साहब का परमिशन भी लिया उनका नाम लेने के लिए, क्योंकि आपने परसों जहाँ कहा था मैं नहीं था, लेकिन मेरे पास पूरे रिकॉर्ड मेरे पास आ गया। आपने क्या क्या मुतालबे किया था, क्या क्या मांगा था, क्या क्या डिमांड किया था, उसमें मैंने देखा था। मेरा गुजारिश इतना ही है, वो आपका मर्जी है, जिसका चाहे आप तारीफ कर सकते हैं, आपका हक में। लेकिन ये बताना ज़रूर चाहूँगा, उसी के ज़माने में एक जीवो निकाला गया, उसी के तहत हजरत हुसैनी शाह वाली का दरगाह का ज़मीन लांग को उसको दिया गया। ये सच है। बियावानी का दरगाह चेवेला में उसी के ज़माने में बिकने के लिए रखे, हम जाके लड़े वहाँ पे, हमारे महमूद भाई के साथ जाके 100 मुसलमान जाके वहाँ पे लड़े, हम लोग उसको रोक दिए। यहाँ तक के गुट्टला बेगमपेट के मस्जिद का ज़मीन 70 एकड़ ज़मीन भी कब्जा करना चाह रहे थे, बेचना चाह रहे थे उसी ज़माने में। उनके आशीर्वाद से हम गए वहाँ पे, 400-500 लोग हम गए, हमारे महमूद भाई हमारे साथ थे। एजिटेशन के दौरान हम जाके लड़े वहाँ पे, उसको रोके। हमारे मिल्कियत आज महफूज है। इसलिए मैं आपसे इतना ही गुजारिश करूँगा, जिस इंसान ने तेलंगाना का हर चीज़ में हमारे साथ नाइंसाफ़ी किया, काफ़ी पानी के मसले में, फंड्स के मसले में, हर चीज़ के मसले में, उनका अगर तेलंगाना हैवान में तारीफ होता है तो थोड़ा हमें ताजुब होता है। बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा। और आपने जो कहा है, बाकी चीज़ें मुकम्मल तौर पर हम करेंगे। आपने जो भी सामने रखा है, आपके माइनॉरिटी वेलफेयर के टाइम पे मैं ही नहीं था, लेकिन पूरे मिनिस्टरों ने नोट कर लिया, मेरे पास आ गया। महमूद भाई बैठे थे उस दिन, पूरा आप जो उर्दू में भी कहते पूरा ट्रांसलेशन देके मुझे दे दी। उन चीज़ों पर ज़रूर गौर करेंगे। और आपने जो जो चीज़ों के बारे में कहा है, हमारे जो कल्चरल सेंटर है और कुछ चीज़ें बढ़ाने हैं, और सादा बैनामा का जो बात है, जो नोटरी पे उन गरीबों का भी जो बात है, मैं जल्द से जल्द मीटिंग बुलाऊंगा। उसमें हिंदू भी हो सकता है, मुसलमान भी हो सकता है, कोई भी गरीब हो सकता है। 58 के तहत हमने काफ़ी कुछ किया है। अभी जो लोग बचे हैं उनका भी कर देते हैं, कोई एतराज़ नहीं है सरकार को। जब गरीब का मदद होता है तो उनके लिए काफ़ी अच्छा भी हो जाता है, उस प्रॉपर्टी का वैल्यू भी आ जाता है, उस फैमिली सेफ भी होता है। इसलिए हमें पूरे हमदर्दी है उन लोगों के साथ, उन गरीबों के साथ। आपने रिप्रेजेंट किया, ज़रूर मीटिंग बुला के शहर के सारे हिंदू और मुसलमान MLAs को बुला के, सबको बिठा के, हर कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए वो काम आ जाएगा।
ایک ٹائم دے دیتے ہیں, پھر ایک کٹ آف ڈیٹ دے دیتے ہیں. اور ایک بات آپ نے یہ بھی کہا کہ 57 ایئرس کا ہم نے جیو ایشو کر دیا, اپلائی کرنے کے لیے بولا. جو وظیفہ دیتے ہیں, پینشن دیتے ہیں, ان کے لیے آپ کچھ کٹ آف ڈیٹ بڑھانے کے لیے بول رہے ہیں. کچھ لوگ نہیں کر پائے, ان کے علم میں نہیں تھا بول کے. میں یہ بھی چیف سیکرٹری صاحب سے بات کرتا ہوں, اگر ہو سکے تو کل پرسوں ہی اس کو کٹ آف ڈیٹ اور ایک 15 دن کا مہلت دیتے ہیں. آپ سب سے کہیے جن جن کو اپلائی کرنا ہے وہ لوگ اپلائی کریں. اور نیا ریشن کارڈ بھی ہم حال میں قریب ایک 3,90,000 کارڈ سینکشن کیے ہیں, اور کچھ لوگوں کے لیے اگر کرنا ہے وہ بھی اپلائی کر لیں. سب کے ساتھ ان کو بھی دیا جاتا ہے, دے دیں گے, کیونکہ ہمارا ویلفیئر اسٹیٹ ہے. جو بھوکا پیسہ لوگ ہیں, جو غریب لوگ ہیں, جو ریشن کارڈ کا مانگ کرتا ہے, ایسے لوگوں کو تو ہم کو ضرور کرنا ہی پڑے گا. آنریبل اسپیکر سر, میں آپ کے ذریعے صرف 2-3 باتیں محترم KCR صاحب, چیف منسٹر صاحب کے نظر کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے, وہ ریزیڈینشل سکولز اور ہاسٹلز کے بارے میں ہے. کافی دن سے بند ہے, اور میں جانتا ہوں کہ ہائی کورٹ کے احکامات کی وجہ سے اس کو کھولا نہیں گیا ہے. ریزیڈینشل سکولز بند ہونے سے کافی بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے. تو اس پر اگر آپ کچھ غور کرتے ہوئے کچھ فیصلہ لیں گے تو تعلیم اور یہ ہاسٹل کا دوبارہ آغاز ہو سکتا ہے. اور دوسری بات اسپیکر صاحب میں آپ کے ذریعے چیف منسٹر صاحب تک پہنچانا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ شہر حیدرآباد میں گانجا اور ڈرگز بہت زیادہ پھیل رہے ہیں. نوجوان نسل کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اور یہ بیلٹ شاپس جو مسلسل شراب کی جو دکانیں کھل رہی ہیں, اس سے نوجوان متاثر ہو رہا ہے. تو میں آپ کے ذریعے حکومت سے مطالبہ کروں گا کہ سختی کے ساتھ یہ گانجا, یہ چرس, ڈرگز کے اوپر روک لگانے کے لیے ہمارے پاس سیلز ہیں, لیکن اس میں اور ذرا زیادہ توجہ دیں تو میں ممنون و مشکور رہوں گا. اور آخر میں اسپیکر صاحب, میں آپ کے ذریعے چیف منسٹر صاحب سے ہماری بہت ہی ایک اہم بات ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا ہمارے مکمل جو ہو گئے ہیں اریگیشن پروجیکٹس اور جو جاری ہے آن گوئنگ پروجیکٹس, تلنگانہ کے 14 اکتوبر سے وہ گزیٹ نوٹیفیکیشن کے ذریعے اپنے تحویل میں لے رہے ہیں. میں جانتا ہوں کہ آپ کوشش کر رہے ہیں اس تعلق سے, تو میں اپنی پارٹی کی جانب سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا مکمل تعاون آپ کے ساتھ ہے, اور اگر ضروری ہوتا ہے تو ایک آل پارٹی ڈیلیگیشن ہم یہاں سے دہلی جا کر وزیر اعظم سے ملیں گے. اگر ضرورت پڑتی ہے تو اریگیشن کے جو منسٹر ہے ان سے کریں گے, کیونکہ اس سے ہمارا جو پانی ہے اور اب تک ہمارا مینجمنٹ کا جو اختیار تھا وہ بھی ان کے پاس چلا جائے گا. تو اس کے لیے اگر ضرورت پڑے تو آپ اور ہم سب مل کر وہاں جاتے ہیں, اور جا کر مرکزی حکومت سے اور وزیر اعظم سے نمائندگی کریں گے ہمارے یہ اریگیشن پروجیکٹس کے لیے. اور آخر میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے عثمانیہ دواخانے کے تعلق سے بھی کہا ہے کہ میٹنگ لے کر کریں گے, اور انشاءاللہ مجھے امید ہے, اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے سیکریٹریٹ کی مساجد کے تعلق سے بھی کہا ہے. تو ہم ضرور جانتے ہیں کہ سیکریٹریٹ کی مسجد بھی بنے گی, اور اقلیتوں کے مسائل کے لیے میٹنگ بھی آپ نے بلانے کے لیے کہا ہے. انشاءاللہ اس میٹنگ میں اور بھی جتنے بھی ہمارے مسائل ہیں ہم وہاں پہ رکھیں گے آپ کے سامنے, اور وہ مسئلے بھی حل ہوں گے. تو محترم اسپیکر صاحب, آپ نے جو کلیریفیکیشن کا مجھے موقع دیا ہے اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور یہ بات کہوں گا کہ مجلس اتحاد المسلمین اپنے موقف پر قائم رہتی ہے, چاہے وہ سابقہ رہنما لیڈرز ہو یا موجودہ ہو. جس نے کیا ہے ہم اس کے ساتھ ہیں اور اپنے موقف پر قائم ہیں, اور آپ نے جو موقع دیا اس کلیریفیکیشن کا, اس کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تلنگانہ اسمبلی میں پسماندہ طبقات کے لیے علیحدہ سے مردم شماری کو لے کر
यानी कि जात पात की बुनियाद पर मरदूम शुमारी को लेकर मुत्तफ़क़ा तौर पर करारदाद मंजूर की गई। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने करारदाद पेश करते हुए कहा कि पसमानदा तबक़ात की तरक्की के लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं, लेकिन समाजी और तालीमी तौर पर उनकी तरक्की के लिए पसमानदा तबक़ात की तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि इस ज़िमन में 2021 की मरदमशुमारी के दौरान पसमानदा तबक़ात की ज़ात पात की मरदमशुमारी की जाए। तेलंगाना असेंबली के इजलास को गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। स्पीकर पोचारम श्रीनिवास ने बताया कि ऐवान की राय के मुताबिक इजलास को गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किया जा रहा है। इससे पहले इजलास की कार्रवाई की रुदात बताते हुए उनका कहना था कि इजलास की कार्रवाई जुमला 7 दिन चलाई गई। ऐवान में 27 सवालात के जवाब दिए गए। जुमला 37 घंटे 5 मिनट ऐवान की कार्रवाई चलाई गई। हुकूमत के 7 बिल्स को मंजूरी दी गई। 6 मौज़ूआत पर मुख्तसर मुबाहस हुए और एक करारदाद मंजूर की गई। रुकन असम्बली याकुतपुरा सैयद अहमद पाशा कादरी ने जुनूबी शहर में बरकी सरबराही में खलल पर हुकूमत को तवज्जो दिलाई। सैयद अहमद पाशा कादरी ने बताया कि रोजाना शहर में 4-4 घंटे बरकी सरबराही मजदूद हो रही है। उनका कहना था कि कई काम मंजूर हुए, लेकिन ओहदेदारों की लापरवाही से काम नहीं हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि मजलिसी अरकान और बरकी ओहदेदारों का इजलास तलब करते हुए इन मसाइल की यकसुई की जाए। रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज ने उर्दू के साथ मुकम्मल इंसाफ का मुतालबा किया है। जुमे को असम्बली में जाफर हुसैन मेराज ने कहा कि उर्दू टीचर्स के टीआरटी पोस्ट के लिए 2017 में एलामिया जारी किया गया था। 900 जायदादें थीं, अब तक इसमें से 365 पोस्ट पूरे हो चुके हैं। मजीद 535 अभी भी बकलवा हैं, उस पर तकर्रुरात किए जाएं। ऑनरेबल स्पीकर सर, हमारे पार्टी के फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने इसी हाउस के अंदर ठहर कर कहा था कि उर्दू को सेकंड लैंग्वेज बनाने के लिए उसके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना ने उर्दू को सेकंड लैंग्वेज बनाया, जिस पे शुक्रिया भी अदा किया गया। मगर हम चाहते हैं कि उर्दू के साथ पूरा मुकम्मल इंसाफ हो सर। जैसा हमारे मुगलपुरे में एक मदरसा है जमेतुल मोमिनात, एक यूनिक वुमेन्स मुस्लिम माइनॉरिटी एजुकेशन इंस्टीट्यूट है सर, उसके अंदर 2 डिग्री होते हैं सर। जैसा उर्दू मुंशी मौलवी कोर्स है सर, वो इक्वलेंट टू एसएससी होता सर, उसी तरह उर्दू मुंशी कामिल कोर्स है सर, वो इक्वलेंट टू इंटरमीडिएट होता। प्रोविजन आर्टिकल 29-30 के तहत सर ये जो कोर्स है सर, ये कोर्स को हम अगर फर्ज करिए एसएससी और इंटरमीडिएट को कंसिडर कर देते हैं तो बेहतरीन रहेगा सर, हमारे बच्चे भी पढ़ के उसको निकल सकते। और एक अहम बात यह है सर, उर्दू टीचर्स का जो टीआरटी पोस्ट था सब, उसको 2017 में नोटिफिकेशन आया था, नोटिफिकेशन नंबर 52 एंड 53 ऑफ 2017, जिसमें 900 पोस्ट है सर। अभी तक के 365 पोस्ट फिल हो गए सर और 535 पोस्ट अभी बाकी है सर। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, जिसमें एसजीटी उर्दू जो थे वो नोटिफाइड हुए 636 और फिल्ड हुए सर 301 और बच गए 335। उसी तरह लैंग्वेज पंडित उर्दू सब 26 थे, 9 फील्ड हुए 17 बच गए सर। इससे उर्दू के 28 थे, 12 फील्ड हुए सर, 16 बच गए सर। इससे मैथमेटिक उर्दू के 38 थे, 6 हुए सर, 32 बच गए सर। इससे सोशल उर्दू के 43 थे, 18 फील्ड हुए सर, 25 बच गए सर। इससे बायोलॉजिकल साइंस के उर्दू के 34 थे सर, 10 हुए, 24 बच गए सर। इससे फिजिकल साइंस उर्दू के 53 थे सर, 5 फील्ड हुए, 48 बच गए सर। उसी तरह पीटी उर्दू के 42 थे, 4 फील्ड हुए, 38 बच गए सर। ऐसा 535 है सर। इमीडिएट अगर वो पोस्ट को फिल कर देंगे सर तो हम समझेंगे उर्दू के साथ इंसाफ हुआ है सर। 2017 से आज 2021 में आ गए सर। मेहरबानी करके ये पोस्ट को इमीडिएट फिल कर दीजिए सर। बहुत बहुत शुक्रिया। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने मरकजी हुकूमत की फसल बीमा स्कीम को मुकम्मल तौर पर बोगस करार दिया है। ऐवान असेंबली में वक्फे सवालात में सैलाब से मुतासरा इलाकों की बाज़ाबातकारी से मुताल्लिक सवाल का जवाब देते हुए वजीर आला ने कहा कि मरकजी हुकूमत की फसल बीमा स्कीम बिल्कुल बोगस है, इसलिए मरकजी हुकूमत ने इस पर अमलावरी का अख्तियार रियासती हुकूमत पर छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि इस तरह इस स्कीम से सिर्फ इंश्योरेंस कंपनियों को फायदा हो रहा है, किसानों को नुकसान हो रहा है।
उनका कहना था कि दस्तूर ने मरकजी हुकूमत को मुल्क में अजनास का तवाजुन बरकरार रखने के अख्तियारात दिए हैं, लेकिन मरकजी हुकूमत अजनास खरीदने से इनकार कर रही है। वज़ीर आला KCR ने कहा कि आफात समावी के लिए फाइनेंस कमीशन में अलग से फंड्स होते हैं, लेकिन 1 रुपया जारी नहीं किया जा रहा है। हैदराबाद में सैलाब से हुए नुकसानात की पावाजाई करने के लिए 8,000 करोड़ रुपए देने का मुतालबा किया था, लेकिन 1 रुपया भी जारी नहीं किया गया। वजीर बरकी जगदीश्वर रेड्डी ने बताया कि 2023 तक रियासत में 6,246 शमसी तवानाई पैदा करने का निशाना रखा गया है। नेट मीटरिंग रेगुलेशन के तहत रूफ टॉप पर शमसी तवानाई पैदावार की इजाजत है। 3 kV पैदावार करने वालों को 40% सब्सिडी फराहम की जाएगी। 10 kV पैदावार करने वालों को 20% सब्सिडी फराहम की जाएगी। सरकारी इदारों में शमसी तवानाई की पैदावार की जा रही है। हैदराबाद में कई सरकारी दफातर में इसका अमल शुरू हो चुका है। उन्होंने कहा कि सरकारी स्कूल्स में इसका आगाज करने के लिए अरकान असम्बली पहल करें। तजदीद तवानाई के जरिए बरकी पैदावार की जा रही है। 76 मेगावाट के जिमला 19 मेगावाट बरकी पैदा की जा रही है। वज़ीर ज़राअत जी निरंजन रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना में कपास की काश्त को किसान फरोग दें। उन्होंने कहा कि मार्केट में कपास की मांग ज्यादा है। कपास की खरीदी के मराकिज 376 जिंक मिल्स है। उन्होंने कहा कि रियासत में 1 करोड़ एकड़ पर कपास की काश्त का मंसूबा है। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में बहादुरपुरा हल्के में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है। रुकन असम्बली बहादुरपुरा मोहम्मद मौजम खान ने अपनी कोशिश से मुस्तफा नगर के इलाके में 20 लाख रुपए की लागत से तामीर किए गए स्टॉर्म वाटर ड्रेन और सीसी रोड के कामों को मुकम्मल करवाया। मंजूरा काम गुज़िश्ता 4 महीनों से ज़ेर इल्तिवा थे। मुतालिका रुकन असम्बली मौजम खान ने GHMC के जोनल कमिश्नर अशोक सम्राट से नुमाइंदगी करते हुए इन कामों को पूरा करवाया। मुकामी नुमाइंदा कॉरपोरेटर अब्दुल हन्नान ने मीडिया को बताया कि करोड़ों रुपए लागती कामों को मंजूर किया गया, लेकिन GHMC के गुत्तेदार प्रोजेक्ट को शुरू नहीं कर रहे हैं। मुकामी अवाम ने इस सिलसिले में सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और मुतालिका रुकन असम्बली मोहम्मद मौजम खान से इजहार तशक्कुर किया। अनवालुम डिग्री कॉलेज मल्लेपल्ली में उर्दू स्कॉलर एसोसिएशन ऑफ इंडिया की तरफ से आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस हफ्ता 9 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे अनवालुम कॉलेज में मुनक्किद होगी। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली मेहमान खुसूसी होंगे। MLC के कविता इस कॉन्फ्रेंस की मेहमान खुसूसी रहेंगी। कौंसल जनरल इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान मजलिस के रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज इस आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। सदानशीन अनवालुम नवाब महबूब आलम खां इस्लामी फन खत्ताती नुमाइश का इफ्तिताह अंजाम देंगे। इस कॉन्फ्रेंस में उर्दू की बका, उसकी तरक्की व तरवीज के लिए करारदाद मंजूर की जाएगी। हुजराबाद असम्बली के ज़िमनी इंतखाब के सिलसिले में इंटरमीडिएट साल अव्वल के इम्तिहान में जुज़वी तब्दीली की गई है। 29 और 30 अक्टूबर को मुकर्ररा इम्तिहान अब इतवार 31 अक्टूबर और पीर 1 नवंबर को मुनाकिद होंगे। सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन सैयद उमर जलील की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक ये इम्तिहानात 25 अक्टूबर से शुरू होंगे। तब्दील शुदा तारीख पर मुश्तमिल टाइम टेबल बोर्ड की तरफ से जारी किया गया। 25 अक्टूबर को पार्ट 2 सेकेंड लैंग्वेज, 26 अक्टूबर को पार्ट 1 इंग्लिश का इम्तिहान होगा। पार्ट सुवम के तहत 27 अक्टूबर से 3 नवंबर तक इम्तिहानात मुनक्किद होंगे। तलबा, औलिया तलबा, असातिज़ा व कॉलेजेस के प्रिंसिपल्स व जिम्मेदारों को तब्दील शुदा टाइम टेबल का नोट लेने की हिदायत दी गई है। इंस्पेक्टर साहब को सलाम न करने पर एक शख्स की पिटाई कर दी गई। ये वाकया वट्टेपल्ली में पेश आया है। रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा खादरी ने मीडिया को बताया कि सैयद हुसैन फलकनुमा पुलिस स्टेशन के पास अपनी गाड़ी पर पहुंचे थे। उन्होंने पीए से निकलकर जाने वाले सर्कल इंस्पेक्टर को सलाम न किया। इस पर भरत नामी पुलिस जवान ने पुलिस स्टेशन से बाहर आकर सलाम न करने की वजह पूछी और फिर हुसैन की पिटाई कर दी। रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा खादरी ने असम्बली सेशन के बावजूद अपनी मसरूफियत रखते हुए सैयद हुसैन को उस्मानिया दवाखाना अपने साथ ले गए और उनका मुआयना करवाया। रुकन असम्बली ने बताया कि पुलिस का तासुब परस्त स्टाफ भोले भाले शहरियों को निशाना बनाता रहा है। उन्होंने कहा कि मुतासिब पुलिस मुलाजमीन को फौरी मुअत्तल किया जाए। अहमद पाशा खादरी ने हुकूमत से मुतालबा किया कि पहले वो सैयद हुसैन के साथ इंसाफ करे। मदीना कॉलोनी वट्टेपल्ली के पास
रहने वाले मोहम्मद सैयद हुसैन साहब वहाँ के रहने वाले हैं। कल 5 बजे पलकना पीएस के सामने मोटरसाइकिल पे बैठे थे और पीएस में से सर्कल इंस्पेक्टर साहब की गाड़ी बाहर निकली। इन्होंने देखे नहीं उसको, तो अंदर से एक भरत नाम का जवान आया, आके बोला सब सर्कल साहब गए, आप उठ के सल्यूट नहीं करे, मारे नहीं, सलाम नहीं करे बोल के। तो इन्होंने बोले नहीं देखा साहब, सॉरी बोले। उसके बाद नाके में ले आके इनको बेतहाशा मारपीट करे उन्होंने, वो जवान साहब बहुत मारे। अब बाद में 4-5 घंटे बिठा के उसको रात में छोड़े उनको, और इतना बेतहाशा मारे। 4-4.5 घंटे मेडिकल टेस्ट कराए, अब स्कैनिंग लिए, एक्सरे लिए, पूरे टेस्ट कराए, रिपोर्ट लाके करके डीसीपी साहब को दिए। तो ये तासुब भरे जवानों को इस पुराने शहर में क्या पुलिस में रखना ही नहीं है, और इनको सस्पेंड करना चाहिए। डीसीपी साहब से मुतालबा कि इसके ऊपर सख्त एक्शन लीजिए, नहीं तो हम इसके ऊपर बड़ी कार्रवाई करेंगे, आपके आला अहदेदारों के पास जाएंगे, गवर्नमेंट के नॉलेज में लाएंगे। ये जुल्म को पुलिस की हम बर्दाश्त नहीं करते। सौजोन के इलाके में ड्रग्स और दूसरी नशीली अशिया के खिलाफ पुलिस की तरफ से क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। डीसीपी सौजोन गजराव भोपाल की क़यादत में जुमेरात की रात याकुतपुरा रेलवे स्टेशन और उसके आसपास के इलाकों में धावे किए गए, गाड़ियों की तलाशी ली गई। डीसीपी ने बताया कि याकुतपुरा रेलवे स्टेशन के पास ड्रग्स की फरोख्त और उसके आदी अफराद को लेकर खबरें मिल रही थी। इसी तनाजुर में धावा किया गया, कई गाड़ियों की तलाशी ली गई। मौसर नेम प्लेट न होने वालों की गाड़ियों को तहवील में लिया गया, यानी कि नंबर प्लेट जिनके मौसर नहीं थे उनकी गाड़ियों को जब्त किया गया। डीसीपी ने बताया कि यह मुहिम जारी रहेगी। गांजा और दूसरी नशीली अशिया का इस्तेमाल करने वालों पर नजर रखी जा रही है और जो भी इसमें मुलविस पाया जाएगा उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। दूसरी तरफ सेंट्रल जोन पुलिस ने नशीली अशिया और गांजे की फरोख्त के सरगना को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि मंगलहाट का साकिन सुनील सिंह गांजे के अलावा हैश ऑयल की फरोख्त में मुलविस पाया गया। बाखबर इत्तला मिलने पर टोली मस्जिद कारवान के करीब वाक़ मकान पर धावा किया गया। सुनील सिंह के कब्जे से 200 मिलीलीटर हैश ऑयल और 1 किलो गांजा जब्त किया गया। बताया गया कि सुनील सिंह जो पेशे से ऑटो ड्राइवर है, अपने अखराजात को पूरा करने के लिए नशीली अशिया की फरोख्त कर रहा था। पवन कल्याण साकिन चिंतल से वो हैश ऑयल और गांजा खरीद कर पैकेट में बनाकर फरोख्त किया करता था। 5 मिलीलीटर का एक पैकेट 1500 रुपए तक 2500 रुपए में फरोख्त किया जा रहा था। सुनील सिंह को मजीद कार्रवाई के लिए टप्पा चबूतरा पुलिस के हवाले कर दिया गया है। कुलसुमपुरा पुलिस स्टेशन के हुदूद में डीसीपी वेस्ट जोन AR श्रीनिवास की क़यादत में कॉर्डन एंड सर्च ऑपरेशन अंजाम दिया गया। तकरीबन 200 से ज्यादा पुलिस मुलाजमीन ने इस कॉर्डन सर्च में हिस्सा लेते हुए 450 मकानात की तलाशी ली। दरकार दस्तावेजात और मौसर नंबर प्लेट न होने पर 43 टू व्हीलर्स और 3 3 व्हीलर्स को जब्त किया गया। कई टू व्हीलर्स पर जेर इल्तिवा चालानात भी पाए गए। डीसीपी ने बताया कि 20 रोड शीटर्स की काउंसलिंग की गई है। अवाम में अमन कानून से मुतालिक एतमाद बरकरार रखने के लिए यह कॉर्डन सर्च अंजाम दिया गया। इस कॉर्डन सर्च के दौरान गैर कानूनी शराब की फरोख्त को नाकाम बनाते हुए भारी मकदार में शराब की बोतलें जब्त की गई। दूसरा गैर कानूनी सामान भी धावों के दौरान जब्त किया गया। मेडचल जिले के मेडिपल्ली पुलिस स्टेशन के हुदूद में हुए दिलखराज सड़क हादसे में 2 बाइक सवार बरसरे मौका हलाक हो गए। तफसीलात के मुताबिक तेज रफ्तारी के साथ उप्पल से घटकेसर आने वाली कार डिवाइडर से टकराकर बाइक से टकरा गई। इस हादसे में बाइक पर सवार 2 अफराद बरसरे मौका हलाक हो गए। एक महिला की शिनाख्त जंगांव के साकिन कृष्णा की हैसियत से की गई। कार में सवार अफराद भी जख्मी हुए हैं। लाशों को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। मजीद तहकीकात जारी हैं। नामपल्ली रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने नामपल्ली रेलवे स्टेशन में मुश्तबा हालत में घूमने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। इन दोनों की गिरफ्तारी पर यह इंकशाफ हुआ कि दोनों राजस्थान में एक मुबैना इस्मत रेजी के केस में वहां की पुलिस को मतलूब हैं। इस्मत रेजी के वाक़े के बाद 21 साल राजेश पुनिया और 18 कुलदीप हैदराबाद भागकर आ गए थे। राजस्थान पुलिस को इन दोनों के बारे में इत्तला दे दी गई है। एसओटी मलकाजगिरी ने ऑनलाइन बेटिंग के रैकेट को बेनकाब करते हुए 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। इनमें 2 बुकीज शामिल बताए गए हैं। कमिश्नर पुलिस महेश भगवत ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि बुकी चन्नम किरण और अकील अहमद
तिरमलगिरी में ऑनलाइन बेटिंग का रैकेट चला रहे थे। मुसद्दिका इत्तला मिलने पर जुमे को एसओटी मलकाजगिरी ने धावा करते हुए दो बुकियों किरण अखिल अहमद के अलावा पंटर सुरेंद्र रेड्डी को गिरफ्तार कर लिया। ये बुकीज bestfair.com के जरिए बेटिंग वसूला करते थे। पुलिस ने इनके कब्जे से 53 लाख रुपए की नकद रकम को जब्त किया है और खान की बैंक अकाउंट में मौजूद 21,82,254 रुपए की रकम मुंजमद कर दी है। महकमे इंसदाद रिश्वत ने वकाराबाद के परगी में सब इंस्पेक्टर पुलिस को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया है। तफसीलात के मुताबिक सेतपल्ली देहात में सुरेश और साईरेड्डी के दरमियान अराजी का तनाजा चल रहा था। साईरेड्डी के खिलाफ सुरेश ने SC/ST एट्रोसिटी के तहत पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। इसी मामले को रफा दफा करने के सिलसिले में क्रांति कुमार ने साईरेड्डी से 15,000 रुपए की रिश्वत तलब की। 10,000 रुपए पेशगी दिए जा रहे थे। उसी वक्त ACB ने क्रांति कुमार को रंगे हाथों पकड़ लिया। क्रांति कुमार की कमगा पर भी धावा किया गया है। नकली सोने पर हॉलमार्क प्रिंट करते हुए धोखा देने वाली टोली को गिरफ्तार किया गया है। DCP वेस्ट जोन AR श्रीनिवास ने बताया कि इस टोली ने शहर में मुख्तलिफ मकामात पर मासूम अफराद को धोखे दिए थे। पुलिस के मुताबिक तकरीबन 40 लाख रुपए का धोखा दिया गया। इस टोली का अहम सरगना भास्कर बताया गया। नकली जेवरात को सिकंदराबाद के जनरल बाजार ले जाकर उस पर हॉलमार्क प्रिंट किया जाता है। इस टोली के अलावा बताया गया है कि नलाकुंटा, SR नगर, मियापुर, बेगमपेट और जुबली हिल्स पुलिस स्टेशन में मुकदमे भी दर्ज हैं। कामाटीपुरा पुलिस स्टेशन के हुदूद में राशन के चावल की गैर कानूनी मुंतकली को नाकाम बनाते हुए 15 कुंटल चावल जब्त कर लिया गया है। तफसीलात के मुताबिक मुसद्दिका इत्तला पर पुलिस ने चंदुलाल बारादरी के पास टाटा एस गाड़ी को रोककर तलाशी ली तो उसमें 15 कुंटल राशन का चावल पाया गया। पुलिस ने सैयद खदीर, शेख गौस और मोहम्मद पाशा को गिरफ्तार किया है। जब्त किए गए चावल और गाड़ी को सिविल सप्लाईज के हवाले कर दिया गया है। मलकपेट पुलिस की तरफ से रेड क्रॉस के ताउन से खून का अतिया कैंप मुनक्किद किया गया, जिसमें पुलिस के स्टाफ और चैतन्य इंस्टीट्यूट ऑफ पुलिस DSNR के तलबा के अलावा मुकामी अफराद ने खून का अतिया दिया। कैंप में हिस्सा लेने वालों में ज्वाइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस M रमेश, PRO प्रशांत राव, स्टेट रेड क्रॉस सोसाइटी के अलावा दूसरे पुलिस के ओहदेदार भी मौजूद थे। संतोष नगर में एक शख्स जेरे तामीर इमारत से गिरकर फौत हो गया। तफसीलात के मुताबिक 25 साला शेख बादशाह जो कोलकाता का रहने वाला है, इमारत पर काम कर रहा था। अचानक पैर फिसल गया, जिसकी वजह से उसकी मुकाम वाक़े पर मौत हो गई। संतोष नगर पुलिस ने केस दर्ज करते हुए लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल किया है। मजीद तहकीकात जारी हैं। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पे वाक़े, जैसे माविन प्राइम मेहदीपट्टनम और फेमस प्लाजा मसब टैंक पर, माविन हाइट्स, वृंदावन कॉलोनी, माविन प्रेस्टीज आसिफ नगर, माविन एलाइट, माविन क्राउन, माविन एलिगेंस, अबरार माविन, माविन डी रॉयल, बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शंस और मुकम्मल तहफ्फुज की जामिन है। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, टोली चौकी, हैदराबाद। समीर हॉस्पिटल, जहां तजुर्बेकार डॉक्टर्स की जेर निगरानी में जनरल सर्जरी, शोबा हादसात, जच्चा और बच्चा, बच्चों के अमराज, दिल की बीमारियों का मुकम्मल इलाज, अस्थमा, लंग्स का बेहतरीन इलाज, दिमाग, फालिज, लकवा, रगों के इलाज के लिए बेहतरीन न्यूरो फिजिशियन और न्यूरो सर्जन की टीम मौजूद है। NICU, नर्सरी एंड ICU, 24 घंटे CT स्कैन। समीर हॉस्पिटल, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। पसमानदा तबकात पर 7 साल में 74,160 करोड़ रुपए खर्च किए गए। हमाजहती तरक्की जारी, मरकजी हुकूमत ने कोई मदद नहीं की। ऐवान असेंबली में वजीर आला का खिताब। हमको फख्र है कि हम मुसलमान हैं, मजलिस के दरवाजे हर मजलूम के लिए खुले हैं। तेलंगाना की तरक्की में मजलिस का ताउन शामिल, अकबर ओवैसी का खिताब। पसमानदा तबकात की जात पात की बुनियाद पर मर्दमशुमारी की जाए, असेंबली में मुत्तफका तौर पर करारदाद मंजूर।
मानसून इजलास गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। शहर के नवाही इलाके मेडिपल्ली हुदूद में खौफनाक सड़क हादसा, कार की टक्कर से 2 बाइक सवार बरसरे मौका हलाक। जुनूबी शहर में गांजे और नशीली अद्वियात का इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ पुलिस का क्रैकडाउन, मुहिम को जारी रखने डीसीपी साउथ जोन का आज़म। ऑनलाइन बेटिंग का रैकेट बेनकाब, 3 अफराद गिरफ्तार, 53 लाख रुपए की रकम जब्त। वेस्ट जोन टास्क फोर्स ने नकली सोने पर हॉलमार्क प्रिंट करते हुए धोखा देने वाली टोली को पकड़ लिया। इसी के साथ ही खबरनामा अख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।